बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सत्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, घर का माहौल बड़ा खूबसूरत था। खुशबुएं जो हैं वो महक रही थी, खानों की खुशबुएं भी थी, कुछ गुलाबों की, कुछ मोतिये के फूलों की खुशबुएं थी। मेज़ जो है वो सजा हुआ था, मेज़ पर तरह तरह के पकवान थे और बेटी जो है अपने बाप के घर मिलने आई थी। बड़ी खूबसूरत सी बच्ची है, इसकी तस्वीर जो है आपने मेरे थंबनेल पे देखी होगी। इसका शौहर जो कि खुद एक छोटा सा बच्चा है, मैं तो कहूँगी यंग सा लड़का था, दोनों ही बहुत छोटी उम्र के थे। और ये दोनों जो है इस लड़के के वालदा के साथ अपने इस लड़की के घर आते हैं और यहाँ पर एक दावत का एहतमाम होता है। बच्ची जो है अपनी माँ के गले लगती है, बच्ची अपने बाप के गले लगती है, बच्ची वहाँ पर बैठती है। ये लड़का जो है ये भी वहाँ पर बैठता है। खुशियों का सा माहौल होता है। एकदम से दरवाज़ा खुलता है और दरवाजे से एक और नौजवान लड़का अंदर दाखिल होता है। उसके हाथ में पिस्तौल होती है। वो पिस्तौल का रुख इन सब की तरफ करता है। सबसे पहले वो लड़की का निशाना लेता है, उसे मारता है गोली। उसके बाद वो लड़के का निशाना लेता है। उसके बाद वहीं पर बैठी उसकी माँ जो ये सब देखकर चीखें मारी होती है, उसका भी निशाना लेता है और उन सबको मारता है और उसके बाद वहां से फरार हो जाता है। मीडिया पर जब ये स्टोरी आती है तो कहानी एक बड़े ही मुख्तलिफ अंदाज में बताई जाती है, लेकिन फिर जब हम इस कहानी की तह तक पहुंचे और फिर कुछ मालूमात हासिल की तो फिर कहानी बिल्कुल ही मुख्तलिफ निकलती है। दरअसल ये बड़ी खूबसूरत सी लड़की जो आप देख रहे थे थंबनेल के ऊपर, इसका नाम है लाइबा। लाइबा जब बहुत छोटी थी तो इसकी उस्मान नामी लड़के के साथ मंगनी जो है वो तय हो जाती है। जैसा कि आपको बताइए कि खानदान में कई दफ़ा ऐसे होता है, बच्चे पैदा होते हैं तो उनके एक दूसरे के साथ उनको मंसूब कर दिया जाता है। तो ये उस्मान जो है उसके साथ इसकी निस्बत जो है वो बचपन में तय हो जाती है। लेकिन जब लाइबा थोड़ी बड़ी होती है तो लाइबा की गली में ही रहने वाला एक और लड़का जैगम अब्बास, इन दोनों के दरमियान पसंद एक सिलसिला शुरू होता है पसंद का, जिसको वो शादी तक अंजाम तक पहुंचाना चाहते हैं। यहाँ पर लाइबा की चूंकि मंगनी का एक यानी कहें कि बातचीत हो गई थी, था भी वो उसका फर्स्ट कज़न था, रिश्तेदार था। वहाँ पर जब ये अपने वालदा से और अपनी कुछ करीब समझ लीजिए लोगों से जब वो बात करने की कोशिश करती है तो उसको साफ इनकार हो जाता है। उसे बताया जाता है कि तुम जो हो, तुम्हारी शादी सिर्फ और सिर्फ उस्मान नामी लड़के के साथ होगी। अच्छा, अब कुछ इनके खानदान के लोग कहते हैं कि ये सिर्फ एक जुबानी कलामी बात थी जो कभी बचपन में एक दफ़ा की गई थी, लेकिन कुछ और ज़राए से ये बात भी सामने आ रही है कि नहीं, इनकी बात बिल्कुल पक्की थी और गालबन इसकी अभी 2-1 साल के बाद जो है यहाँ उस्मान नामी लड़के के साथ शादी हो जानी थी। लेकिन मुतज़ाद राय हैं, ज़ाहिर सी बात है, मुख्तलिफ लोग बातें करते हैं। जाने वाले दुनिया से चले गए, खूबसूरत नौजवान जोड़ा था, बिल्कुल अभी 1-2 महीने इनकी शादी को हुए थे। ये जो तस्वीर लगी है ये इनकी मेहंदी की तस्वीर है। अच्छा, अब क्या होता है कि जब लाइबा देखती है कि इसके घर वाले जो हैं इस तरफ नहीं आ रहे, तो फिर ये दोनों लड़का और लड़की जो है ये प्लान करते हैं कि हम निकाह कर लेते हैं और निकाह करने के बाद हम अपने घर वालों को राज़ी कर लेंगे। यहाँ पर लड़के के घर वालों को भी उस वक्त मेरी इत्तलात के मुताबिक उन्हें एतमाद में नहीं लिया जाता। लाइबा और इसका शौहर जो है जैगम, ये भाग कर निकाह करते हैं और निकाह करने के बाद जैगम जो है अपने घर में अपनी वालदा को बताता है कि मैंने निकाह कर लिया है और अब मैंने इसको घर लेकर आना है। जब उसकी वालदा ये सुनती है तो सुनने में आया है कि पहले तो थोड़ा नाराज़गी का इजहार होता है, लेकिन उसके बाद वो इसको एक्सेप्ट कर लेती हैं और फिर बाकायदा उसे घर लेकर आती हैं और उन्हें वो बच्ची बताती है कि मेरे घर वाले मुझे एक्सेप्ट नहीं करेंगे। और उसके बाद घर में एक छोटी सी तकरीब का एहतमाम किया जाता है, वहाँ पर मेहंदी की रस्मात की जाती हैं और जिस तरह एक बेटे की खुशी का कोई अरमान अगर किसी वालदा के दिल में होता है तो वो सब पूरे किए जाते हैं। ये अभी तक बात सामने आ रही है। अच्छा, एक और स्टोरी जो इस बारे में सामने आई वो ये भी है कि गालबन इसकी वालदा जो है वो इस बच्ची को साथ ले आती हैं और वही इसका निकाह कराती हैं। कहा यह भी जा रहा है कि इस लाइबा के खानदान में ये बात की जा रही है कि बच्ची बहुत छोटी थी और लड़का भी बहुत छोटा था और उनको क्या पता कि निकाह कैसे करना है, कहाँ जाके करना है। तो ये इसकी वालदा जो है उन्होंने कोई अपना किरदार अदा किया था इनका निकाह कराने में और उन्होंने ही इनको ये कहा था कि हम बाद में इनको मना लेंगे। एनीवे, इनकी शादी हो जाती है, निकाह हो जाता है, मेहंदी हो जाती है और वो अपने शौहर के घर रहने भी लगती है और साथ ही साथ चूंकि एक ही मोहल्ला होता है, कोशिशें शुरू हो जाती है अब जैगम के घर वालों की तरफ से कि इसके घर वालों को मनाया जाए। पैगामात जो है वो भेजे जाते हैं, राजी करने की कोशिश की जाती है, उनके घर जाया जाता है, उनको मनाने की कोशिश की जाती है और आखिरकार जैगम के घर वाले लाइबा के घर वालों को अपने घर आने की दावत देते हैं खाने पर और कहते हैं कि आप आइएगा, हम बैठेंगे, हम खाना खाएंगे, सुलह सफाई होगी और आखिरकार लाइबा के वालिदैन जो हैं वो
اظہار کرتے ہیں اس بات کا اور یہ اندیا دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے لیکن کھانا آپ کے گھر نہیں، کھانا ہمارے گھر ہوگا. اچھا اس بات کو ان کے گھر والے جو ہیں وہ مان لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں چلو ٹھیک ہے. تھوڑی سی ایک مجھے جو سننے میں آ رہا ہے کہ ان کی طرف سے ایک ریزسٹنس تھی کہ وہاں پر یہ لڑکا لڑکی جائیں گے تو کوئی مسئلہ نہ ہو جائے، کیونکہ کہہ تو وہ رہے ہیں لیکن پتہ ہی ہے ہمیں بہت سے معاملات میں کہ جہاں پر اس طرح کی پسند کی شادیاں ہوتی ہیں پہلے تو کہہ دیا جاتا ہے کہ آ جائیے اور اس کے بعد جو ہے کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے، یہ لڑکی کو زبردستی بٹھا لیتے ہیں یا پھر لڑکے کو مار دیتے ہیں. تو ایسے میں لڑکے کی جو والدہ تھی انہوں نے کہا کہ میں بھی ان کے ساتھ جاؤں گی اور انشاءاللہ کچھ بھی نہیں ہوگا، ایک ہی محلے میں رہتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے اور سب گھر والوں کو بھی پتا ہے کہ ہم ادھر جا رہے ہیں. اب لڑکے کی والدہ لڑکے کے ساتھ بچی کے ساتھ وہاں پر آتی ہیں اور وہاں پہ باقاعدہ کھانے کا اہتمام کیا گیا ہوتا ہے. وہاں پر کھانے میز پر لگے ہوتے ہیں اور اسی دوران میں جب یہ سب ابھی کھانے کی میز پر بیٹھے ہوتے ہیں، برتن کہتے ہیں کہ جو جگہ کنواں ہے وہاں پہ بتایا جاتا ہے کہ برتن جو ہیں وہ بکھرے ہوئے تھے، زمین فرش پر ہر جگہ خون بکھرا ہوا تھا. بچی نے ہاتھ میں موتی کے پھول غالباً پہنے ہوئے تھے، بالوں میں بھی کچھ موتی کے پھول لگے تھے. ان کی خوشبو اور خون کی خوشبو جو ہے آپس میں گھل مل گئی تھی اور کھانے کے برتن جو ہے ان سے کھانا جو ہے وہ نیچے زمین پہ گرا ہوا تھا اور ایک عجیب خوفناک سا منظر تھا کمرے کے اندر کا. جب یہ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو گھر کا دروازہ کھلتا ہے، گھر کے اندر عثمان نامی یہ لڑکا جس کی بچپن سے اس کے ساتھ منگنی طے تھی وہ اندر داخل ہوتا ہے، ان سب کو جس طرح میں نے بتایا کہ مار ڈالتا ہے. اچھا آغاز میں جب یہ خبر آئی تھی سامنے تو یہ کہا گیا تھا کہ لڑکی کے باپ نے بچی کو بلایا اور صلح کے بہانے بلایا اور اس کے بعد اس نے اور منگیتر کے ساتھ مل کر ان کو قتل کر دیا اور اس کے بعد جو ہے انہیں اب گرفتار کر لیا گیا ہے. لیکن اب بات یہ سامنے آ رہی ہے کہ مرکزی ملزم جو ہے وہ عثمان ہے اور ابھی تک جو میری اطلاعات ہے ان میں والد کا کوئی قصور نہیں ہے، بلکہ یہ عثمان جو ہے والدین جو ہے وہ راضی ہو گئے تھے. عثمان جو ہے اس کے دل میں ایک رنجش تھی اور اس نے پولیس کو یہ بیان بھی دیا ہے کہ میری اس سے منگنی ہوئی تھی اور اس نے مجھ سے وعدے کیے تھے شادی کے، لیکن اب اس کی محبت جو ہے ایک اور لڑکے سے ہو گئی گلی میں جو رہتا تھا اور اس نے اس سے بھاگ کر شادی کر لی اور مجھے جو ہے اس نے چھوڑ دیا اور اس بات کا مجھے بہت غم تھا. یہاں تک کہ اس نے کہا کہ مجھے اس بات پر کوئی دکھ نہیں ہے کہ میں نے اس کو مار دیا، میں نے اس کو قتل کر دیا، مجھے اس بات پر کوئی دکھ نہیں ہے اور اس نے یہ تمام الزام جو ہے وہ اپنے سر پر لیا ہے. پولیس جو ہے بھی اس کا تحقیق کر رہی ہے، آلۂ قتل جو ہے وہ پولیس نے اپنے پاس رکھ لیا ہے. لیکن یہ نوجوان جوڑا جو ہے یہ جان سے گیا، ماں باپ کا بیٹا، ماں بھی جو لڑکے کی ماں تھی وہ بھی وہاں پہ موجود تھی. ایٹ دا اسپاٹ تینوں کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اور بالکل ایک چند دنوں یعنی کہ 2 مہینوں کا یہ جو شادی شدہ جوڑا تھا یہ اپنے انجام کو پہنچتا ہے. نفرت کی آگ جو ہے ایک بچپن کا ایک حسد تھا. اچھا یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ عثمان نامی لڑکا جو ہے اس کو زیغم نامی لڑکے سے کافی حسد بھی تھا. یہ ان کی گلی میں ہی رہتا تھا اور شاید خوبصورت تھا، خوش شکل تھا اور اس وجہ سے بھی اس کو حسد تھا کہ اس نے بچپن سے سنا تھا کہ میری شادی جو ہے وہ لائبہ سے ہوگی، لیکن اس کے رشتے دار کہتے ہیں کہ بات کوئی پکی نہیں ہوئی تھی، بس ایک دفعہ کی بچپن کی بات طے ہوئی تھی جس کو اس نے شاید اپنی گرہ سے باندھ دیا تھا کہ شاید یہ میری منگیتر ہے. لیکن جب سے بچے بڑے ہوئے تھے تو لائبہ کے والدین نے کبھی اس طرف کوئی بین نہیں دکھایا تھا. لیکن یہ متضاد باتیں بھی سامنے آ رہی ہیں. والدہ جو ہے وہ شوق میں ہے، ظاہر سی بات ہے لڑکے کے گھر میں بھی اس وقت ماتم برپا ہے اور جوان جوڑا ہے. ایک بات کہوں گی یہ اب ظاہر سی بات ہے وہ لڑکا جو پکڑا گیا اس کی زندگی بھی برباد ہوئی، اس نے بھی ایک حسد میں آ کے ایک جلن میں آ کر یہ کام کیا. اور یہ جو بچپن کے رشتے ہوتے ہیں نا یہ کبھی نہ کیا کیجیے. بچپن میں آپ تو کہہ دیتے ہیں لیکن وہ لوگ جو اس بات کو سن سن کر پروان چڑھتے ہیں اور وہ جو بچپن کی بات کہی ہوئی ہوتی ہے وہ پھر ہضم کرنی بڑی مشکل ہو جاتی ہے. اور وہی کیا اس لڑکے نے، کیونکہ اس کے بقول یہ تو میری منگیتر تھی اور میری اس سے شادی ہونی تھی اور یوں یہ جو شادی والا ایک گھر تھا ایک خوشگوار ماحول اس قدر خوفناک ماحول میں بدل جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے اور ماں باپ کو صبر دے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.